वैसे तो पोस्टमार्टम हमेशा डेड बॉडी के करते हैं, मगर आइए हम आपको आज एक जिंदा बॉडी की पोस्टमार्टम कराते हैं। हमारे साथ इस वीडियो में रहे ताकि हम आपको उसकी पूरी पोस्टमार्टम दिखा दें। सामीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल वाजिद खंदौजी। एक मरतबा एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर है। आज हम आपको एक जिंदा लाश की पोस्टमार्टम कराएंगे, मगर इस पोस्टमार्टम से पहले आए इमरान खान की बहनों की ये दो वीडियो सुन ले। इसमें इनकी बड़ी बहन क्या कहती है और छोटी बहन क्या कहती है। उनके साथ अच्छा, ईरान इसराइल जंग पे उन्होंने कोई स्टेटमेंट नहीं दी। स्टेटमेंट क्यों देंगे? अभी वक्त है। देखिए वो कोई उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान एक बड़े और जी आप कंप्लीट कर लें। नहीं, मैंने कहा बतूने का बहुत है यूनिटी की तरफ। ईरान और इसराइल की जंग के ऊपर भी तो बात उन्होंने बस ये किया कि अभी सब इकट्ठे हो। सारा उनको पता था, सारा उन्होंने डिस्कस किया हमारे साथ। और अभी जो उन्होंने ये कहा कि अभी सारे पाकिस्तान। सामीन, जिस तरह आपने सुना, जब उसकी बड़ी बहन यानी सलाई वाली मशीन जिसमें अमेरिका में बिल्डिंग खरीदा सलाई मशीन से, जब उससे पूछा कि इसराइल के बारे में खान साहब ने क्या मौकफ अपनाया या कोई बातचीत की, तो उसने कहा उसके बारे में आप क्या बात करनी। उसने कहा कि आप सब इकट्ठे रहे। जब दूसरी बहन से पूछा तो उसने कहा कि उसने क्या स्टेटमेंट देनी थी। तो इन दोनों की बातों से पता चलता है कि इमरान खान MNA जो अली मोहम्मद खान शरीफ पढ़ के झूठ बोलता है, पाकिस्तान का पहला रियासत मदीना, पाकिस्तानी रियासत मदीना का पहला मेंबर पार्लियामेंट जो दुरूद पढ़ने के बाद झूठ बोलता है। तो वो कहता है कि शेर अंदर है पंजरे में, अगर वो बाहर होता तो वो इसराइल को जवाब दे देता। जो भी पाकिस्तान में कोई वाकया रूनुमा हो जाता है या कोई हलचल हो जाती है तो सुबह सवेरे इसका ट्वीट जो एब्सोल्युटली नॉट और हम कोई गुलाम है कि मुल्क यानी अमेरिका से इसका ट्विटर चलता है, वहां से ट्वीट आ जाता है। मगर जो ही ईरान इसराइल की जंग शुरू हो गई है, इस उम्मत मुस्लिमा के लीडर की इसके ट्विटर से एक लफ्ज भी किसी मुसलमान या ईरानी के लिए नहीं निकलता है। आपको पता है क्यों नहीं निकलता है? इसकी असल वजह ससुराल जमाइमा खान, गोल्डस्मिथ, ज़ेरिक गोल्डस्मिथ और वो जो फंडिंग उसको हो रही है, इसकी वजह से लिख के देता हूं, अगर ये बाहर भी होता तो एक लफ्ज भी इसराइल के खिलाफ नहीं बोलता। क्यों नहीं बोल सकता? जब सान थप किसी के खिलाफ नहीं बोल सकते, या तो उसका करदार हो और या उसके मोहसिनों उसके एहसानात के तले दबा हुआ हो। तो अभी भी जो अपने आप को शऊर वाले कहते हैं कि हम में शऊर है, तो आपकी शऊर यहाँ पे आपको दस्तक नहीं देता है कि आप लोग उठ जाओ। अगर आपका उम्मत मुस्लिमा का लीडर जेल में सोया हुआ है और एक ट्विटर नहीं आता है तो आप लोग उठ जाओ और आवाज बुलंद करो और अपने लीडर को भी कह दो कि आप भी आवाज बुलंद कर ले। उन्होंने 4 दिन पहले एक ट्वीट आए उसकी ट्वीट का आपके साथ पोस्टमार्टम करते हैं। मैंने जो जिंदा लाश कहा है ना, वो इमरान अहमद नियाजी जिंदा लाश है जो इसराइल के खिलाफ और ईरान के हक या किसी मुसलमान के हक में बयान अभी तक नहीं दिया और वो गहरे नींद सोया हुआ है। लेट्स स्टार्ट पोस्टमार्टम ऑफ हिज ट्वीट। वो कहते हैं अडियाला जेल में नाहक कैद साबिक वजीर आजम इमरान खान को 1 हफ्ता कैदी तन्हाई में रखने के बाद अहलिहाना से करवाई गई मुलाकात में गुफ्तगू, यानी 1 हफ्ता उसको कैदी तन्हाई में रखा। कैदी नाहक, When you was a prime minister, आपने जितने को जेलों में रखा वो कैदना हक नहीं थे, आपने उनको कैदना हक में नहीं रखा।
آپ کا چوما چھاٹ والا احتساب چیئرمین جاوید اقبال آپ کے کہنے پہ نہ حق قید نہیں رکھا کرتے تھے. آگے لکھتے ہیں عالمی حالات کی وجہ سے اپنی پارٹی کو تحریک 2 ہفتے کے لیے مہر کرنے کی ہدایت کی. عالمی حالات کی وجہ سے، یعنی جب اسرائیل اور ایران کی جنگ، اس کا نام بھی نہیں لے سکتا ہے، نام بھی اس کا نہ منہ پہ آتا ہے نہ ٹویٹر پہ آتا ہے. موجودہ عالمی حالات کے اثرات پاکستان پر بھی آئیں گے. اس کو بہت فکر ہے پاکستان پہ بھی ایسے حالات آنے کی. ایسے حالات میں قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. اچھا، آپ تو اپنے ورکر کو گالیاں دینے کے ترغیب دیتے ہیں. آپ کو تو وہ ورکر اور وہ ممبر پارلیمنٹ یا اپنی پارٹی کا وہ پسند ہوتا ہے جو زیادہ گالیاں دیتا ہے. آگے لکھتا ہے کہ خیبر پختونخوا کا بجٹ تو پیش کرنا ہی تھا. بجٹ پاس کرنے سے پہلے مشاورت کی لیے علی امین، عمر ایوب، مزمل اسلم، تیمور جگڑا اور شبلی مجھے بریفنگ دیں گے تبھی بجٹ پاس ہو جائے گا. آپ کس کو دھمکی دے رہے ہیں اور آپ کب سے معیشت دان بن گئے ہیں؟ آگے لکھتا ہے کہ وفاقی بجٹ میں ان لوگوں پہ ٹیکس لگا دیا گیا ہے جو ایمانداری سے ٹیکس دے رہے ہیں، اور جو ٹیکس چوری کر رہے ہیں ان کو مزید چھوٹ دی ہے. جس طرح آپ نے 3-3.5 سالہ حکمرانی کے وقت ان لوگوں کو چھوٹ سے استثناء دی تھی. خبروں کے مطابق 33 لاکھ پچھلے چند سالوں میں ملک چھوڑ کر گئے ہیں. ان میں سے بیشتر اپنے کوئی مالیت اور اثاثے ساتھ لے کر گئے ہوں گے. یہ صرف برین ڈرین نہیں ہے بلکہ ملکی پیسہ بھی باہر جا رہا ہے کیونکہ یہاں کسی کو تحفظ فراہم نہیں ہے. اچھا، باہر پیسوں کے ساتھ فراگوگی نے آپ کو بگایا، جہاز میں بیٹھایا، اس کو بلا لو نا کہ اپنے پیسے لے آئے یہاں پہ. اگر ادھر نہیں لاتے تو خیبر پختونخوا میں لے آئے. جس کے پاس 3 سال پہلے 50,000 روپے تھے تو اس کی حیثیت بمشکل 20,000 ہے. یہ 60% مہنگائی ہے. اچھا، جب آپ کو گورنمنٹ ملی تھی تو آپ نے ڈالر کو کہاں سے کہاں تک پہنچایا؟ اس لیے تاکہ لوگوں کی پیسے زیادہ ہو جائے اس سے. پھر کہتا ہے کہ کرونا جیسی عالمی وبا اور عالمی معاشی بحران میں ہماری معیشت کے اعداد و شمار دیکھے اور آج دیکھے، زمین آسمان کا فرق ہے. جب آپ کو حکومت ملی چینی 55 پہ تھا، ڈالر 100 سے نیچے تھا. اس وقت معائنہ کیا تھا، اس وقت تو آپ کے انٹرنیشنل یوتھیا جو اپنے آپ کو شعور یافتہ کہتے وہاں کی تیل کی قیمت پاکستان کی تیل کی قیمت سے کرواتے اور کہتے پاکستان میں ابھی بھی ڈیزل پیٹرول سستا ہے. اور آپ کا ارسطو شہباز گل بھی آ کے یہی مثالیں دیا کرتے تھا. جب رول آف لا نہ رہے تو جمہوریت ختم ہو جاتی ہے. جب سانس لا نہ رہے تو آپ جیسے پھر ناحق قید میں ہوتے ہیں. جب عمران لو جج، عطا بندیال اور ثاقب ناصور جیسے چیف جسٹس اور جسٹس ہو تو پھر لوگوں کو رات کے 12 بجے کے وقت الیکشن لڑنے سے روکنے کے لیے جیل میں ڈالتے ہیں، سزا سنائی دیتی ہے. جس طرح حنیف عباسی کو دیا تھا. اس وقت آپ کو رول آف لا یاد نہیں تھا. اس وقت تو ثاقب نثار آپ کا سیاسی کمپین کروا رہا تھا، پورے پاکستان میں 1 پاؤں سے چکرے لگا رہا تھا، جس کے باعث دہشت گردی میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اس سے معیشت مزید نیچے جاتی ہے اور لوگوں میں مایوسی پھیلتی ہے. آپ کو ایک اور موقع دیں گے تاکہ دوبارہ پاکستان کو دیوالا بنایا جائے. امید ہے آپ لوگوں کو میری پوسٹ مارٹم پسند آئی. اگر پسند آئی تو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب رہے. اگلے ویڈیو میں ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر رہے. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. والسلام.